बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, दो फैसले हुकूमत ने कर लिए हैं और इमरान खान तक कुछ ऐसी इत्तलात पहुंची हैं कि जिसके बाद हम ये मुहावरा इस्तेमाल कर सकते हैं कि इमरान खान का सारा जिस्म ढीला पड़ गया है। अब शायद इम्कान है तो इशारे इस बात के मिले हैं कि शायद वो लॉन्ग मार्च से भी भाग जाए। और साथ ही इमरान खान ने जो इशारे दिए उनमें से एक इशारा ये है कि उसने अपने एलचियों के ज़रिए नहीं, रवायती एलची जो आते जाते रहते हैं और कभी उनको मुलाकात का मौका दे दिया जाता है और कभी तनख्वाह दिया जाता है, इस मरतबा उसने एक रिटायर्ड बुजुर्ग की खिदमत हासिल की हैं और उसके ज़रिए एक पैगाम पहुंचाया है जिनके बारे में वो उन्हें पहुंचाया जिनके बारे में उसका ख्याल है कि वो ही सब कुछ कर सकते हैं। और इस पैगाम में कुछ यकीन दहानियाँ और कुछ माफ़ियाँ और माफ़ी नामे तो ये खैर पहले भी कहता रहा है, भेजता रहा है, लेकिन इस मरतबा नई बात ये हुई है कि इसने कसमें खाकर ये कहा है कि अब मैं ये काम नहीं करूँगा। मुझे मतलब कि माफ़ी ज़मीर है वो ये है कि मुझे माफ़ कर दिया जाए, मेरी दादरसी की जाए या मुझे कुछ एक मौका दिया जाए। मौका देने से मुराद ये नहीं है कि मुझे फिर से हुकूमत दे दी जाए, बल्कि मुझे कुछ ना कहा जाए और एक मरतबा मुझ पर एतमाद किया जाए। हुकूमत ने जो फैसले किए हैं उनमें दो फैसले अहम हैं। एक तो ये है कि आर्मी चीफ की तकर्री का मामला तकरीबन उसने फाइनल कर लिया है। तकरीबन का लफ्ज़ भी मैंने एहतियातन लगाया क्योंकि जहाँ सूरत हाल किसी भी वक्त कुछ नया रुख इख्तियार कर लेती है या कुछ तब्दीली आ जाती है, इसलिए मैं एहतियातन कह रहा हूँ कि तकरीबन मसला हुकूमत की तरफ से तय हो गया है और शायद वो रुकावट जिसका हम पिछले 3-4 दिन से जिक्र कर रहे हैं वो रुकावट भी अब दूर हो जाए और मामला तय हो जाए। इसका इशारा एक हमें इमरान खान के इस बयान से भी मिलता है कि मैं आर्मी चीफ की तकर्री के इशू से पीछे हट गया हूँ। हालांकि उसका पीछे हट जाना अब कोई मायने नहीं रखता। ये सारा मसला दो फरीकों के दरमियान था, हुकूमत के और इदारों के, और ज़ाहिर है ये पाकिस्तान की एक रवायत है कि यहाँ इदारे भी अपना एक अलग यानी अथॉरिटी रखते हैं, वरना दूसरे मुल्कों में सिर्फ हुकूमत होती है और बाकी उसके महकमे होते हैं। तो यहाँ नक्शा जो है आइनी तौर पर तो बेशक यही है कि एक हुकूमत है और बाकी उसके मातहत महकमे हैं, लेकिन अमलन जो ज़मीनी हकीकत है वो ये है कि जहाँ हुकूमत एक चीज़ होती है और इदारे उससे भी बड़ी हुकूमत होते हैं। तो बहरहाल ये मामला इन दो फरीकों में था। इमरान खान किसी गिनती में नहीं था। इमरान खान की कोई बात हुकूमत उसको लिफ्ट कराने के लिए तैयार नहीं थी। वो खुद बखुद ही या खामखा ही एक स्टेक होल्डर बन गया था कि आर्मी चीफ मेरी मर्जी के बगैर मुकर्रर नहीं हो सकता और इस हुकूमत को आर्मी चीफ की तकर्री का अख्तियार नहीं है। लेकिन अब उसने स्टांस बदल लिया है कि मैं इस मामले से पीछे हटता हूँ, जिसकी बुनियादी वजह यह है कि उस तक कुछ पैगामात पहुँचे हैं, कुछ इतलात पहुँची है। तो उसे क्या इतलात पहुँची, उनमें से एक ये बात शामिल है कि हुकूमत ने इस मरतबा एक मरतबा फिर इमरान खान के खिलाफ सख्त इक़दाम करने का फैसला किया है और इसमें तोशा खाने का मामला भी होगा, अफवाह के खिलाफ नफरत फैलाने का मामला भी होगा और कई दूसरे केसेस भी होंगे। कई चीज़ों में पेशरफ्त हुई है। माजी में हमने देखा कि हुकूमत ने जब भी कोई कार्रवाई करने का फैसला किया, अदालतें बीच में आ गई और इमरान खान को साफ बचा कर ले गई। घर बैठे जमानतें मिलती रही, मुकदमे खारिज किए जाते रहे, सुनवाई के बगैर मुकदमे खारिज किए जाते रहे। सब कुछ वो जो हुआ जो जिसकी तवक्को किसी भी मुल्क की अदलिया से नहीं की जा सकती, यहाँ की अदलिया ने वो सब कुछ किया। लेकिन इस मरतबा हुकूमती ज़राए कह रहे हैं कि हमने बहुत सारी दस्तावेज़ात इकट्ठी करके अदालत में लाने का फैसला किया जिनको झुठलाया नहीं जा सकता और उनमें तोशा खाने का मसला भी शामिल है। अब इमरान खान को क्या इतलात पहुंची, एक तो यही हुकूमत का फैसला कि उस पर हाथ डालने का फैसला हो गया। दूसरी ये इतला कि अवाम की पार्टिसिपेशन लॉन्ग मार्च में बिल्कुल नहीं है, बल्कि इसके बरक्स पीटीआई के वर्कर और हामियों में एक मायूसी, एक बददिली या बेदिली और एक बेयकीनी की सी कैफियत उन पर छा गई है। ख़ास तौर पर पिछले एक हफ्ते के दौरान मुख्तलिफ किस्म के मामले हुए हैं
बल्कि कातिलाना हमले के बाद से जो चीज़ें सामने आई हैं और फिर जिस तरह इमरान खान ने अमेरिका वाला स्टांस अपना बदला है और बहुत बड़ा यू टर्न लिया है, और फिर जिस तरह कातिलाना हमले के बाद जो चीज़ें सामने आई हैं कि पंजाब गवर्नमेंट जो है इमरान खान की मिली भगत से इस केस की तफ्तीश होने ही नहीं दे रही। GIT बनी, दूसरी मरतबा बनी, तीसरी मरतबा बनी, और अब पता ये चल रहा है कि ये कुछ GIT उसने पंजाब गवर्नमेंट ने बनाई ही नहीं है। ये महज और महज पुलिस की तफ्तीशी टीम है। किसी जख्मी का कोई मेडिकल लीगल नहीं है, किसी वो जो मेन मुलजिम है उसका भी कोई बयान नहीं लिया जा रहा, वो हुकूमत की कस्टडी में है, किसी अदालत में पेश नहीं किया जा रहा। इस मिली भगत का मकसद ये है कि ये कातिलाना हमले का जो ड्रामा है इस पर मिट्टी डाल दी जाए, क्योंकि ये सारे का सारा ड्रामा है। और ख़ास तौर पर इमरान खान ने जो जख्म दिखाया है उसका जिस तेज़ी के साथ लोगों ने इस्तरदाद किया और उसको रद्द किया और उसका मज़ाक उड़ाया, वो भी इमरान खान के लिए परेशानी का बास है। और ज़हनी और नफ्सियाती कैफियत ये है कि 600 के करीब पुलिस एहलकार एक दीवार बनकर इमरान खान की कोठी के बाहर ज़मान पार्क लाहौर में खड़े हुए हैं। रेत की दीवारें हैं, 10 फुट की दीवार है, डबल लेयर के प्रूफ शीशे हैं। तो ये खौफ जो है, इसकी वजह जो भी हो, लेकिन ये चीज़ें भी इमरान खान के उन हामियों को हैरान करने के लिए काफ़ी, जो ये समझते थे कि हमारा लीडर तो मर्द आन है, ये मौत से नहीं डरता, ये गोली से नहीं डरता, ये तोप की गोली से भी नहीं डरता। अब उन तक जब ये इतलात खुद अपनी पार्टी के ज़राए से ये पहुँच रही हैं कि ज़मान पार्क जो है वो तो एक ऐसा किला बना दिया गया है कि जिसमें कोई मक्खी भी दाखिल नहीं हो सकती। इतना ज़्यादा खौफ जो है ज़ाहिर है नफ्सियाती तौर पर PTI के वर्करों को परेशान करने के लिए काफ़ी। और तोशा खाने के हवाले से जो नई चीज़ें सामने आई हैं उसने तो PTI को हिला कर रख दिया है। अब इसमें एक तो इमरान खान ने केस दायर करने का फैसला का ऐलान किया। ये एक ऐसी धमकी है जिस पर वो अमल नहीं करेगा। हो सकता है वो पाकिस्तान में केस दायर कर दे, क्योंकि पाकिस्तान में तो उसको ये सहूलत दस्तियाब है कि वो केस करता है और उसको परसू ही नहीं करता। ख्वाजा आसफ पर इसने जो 10 अरब रुपए का केस दायर किया था उसमें वो झूठा था इमरान खान, लेकिन क्या हुआ, वो केस दायर है और तारीख पर तारीख पड़ रही है। इमरान खान उसको परसू नहीं कर रहा, ना उसका वकील जाता है, ना इमरान खान खुद जाता है। मतलब ये कि बस केस पड़ गया सो पड़ गया। अब इसी तरह का केस अगर इसने पाकिस्तान की अदालतों में डालना है GU के खिलाफ और मीर शकील रहमान के खिलाफ और शाहजेब खानजादा के खिलाफ, जिसने बड़े खौफनाक किस्म के इंकशाफात किए हैं, तो ये कर सकता है कि 10 साल 15 साल तो केस लटकता ही रहेगा और अदालतें इसका साथ देती आई हैं। तो लेकिन इसने ये ऐलान किया कि मैं लंदन की अदालत में भी केस करूँगा। लंदन की अदालत में ये केस कभी नहीं करेगा, क्योंकि इसे पता है कि इसने वहाँ डिले करने की गुंजाइश नहीं है, वहाँ एब्सेंट होने की गुंजाइश नहीं है, केस ही खारिज हो जाएगा अगर ये वहाँ भी उसने ये सब कुछ किया जो पाकिस्तान में करता रहा है। वहाँ तो केस चलेगा और जब केस चलेगा तो इसको अपनी बेगुनाही साबित भी करना पड़ेगी। जबकि हकीकत का इल्म इसे भी है कि जंग और जियो के पास और वो जो उमर फारूक है जिसने ये इंकशाफात किए, इसने घड़ियाँ बेची और पैसे जो थे वो किस तरह बैंक अकाउंट के ज़रिए से फरागोगी के पास पहुँचे। फरागोगी वो रकम फिर से निकलवा कर उसने एक थैले में डाली और थैला जहाज एक परवाज से दुबई से परवाज उड़ी और इस्लामाबाद पहुंची। इस्लामाबाद वो थैला उतार कर बड़ी गाला पहुंचाया गया। इन सारे वाक़यात की रकम के लेन देन की रकम मामलात के सौदेबाजी की सारी गुफ्तगू और बैंक अकाउंट और बैंक से रकम लेकर निकलवाने फिर इस्लामाबाद पहुंचने, हर चीज़ की वीडियो ऑडियो और दूसरी दस्तावेज़ात जंग के इदारे के पास भी हैं, शाहजेब खानजादा के पास भी हैं और जो उनका मुतल्लका हिस्सा है वो हुकूमत की इंटेलिजेंस एजेंसियों के पास भी है। तो लंदन में केस अगर ये इसने दायर किया तो चंद हफ्तों में इसको सज़ा हो जाएगी इमरान खान को, क्योंकि ये केस बिल्कुल क्लियर है। पाकिस्तानी अदालतों में जो केस करता है उसके बारे में मैं नहीं कह सकता कि वो चलेगा तो नहीं चलेगा, क्योंकि ये उसकी पैरवी नहीं करेगा। लेकिन अगर चला तो पाकिस्तानी अदालतों के लिए भी बहुत मुश्किल हो जाएगा कि इमरान खान पर इल्ज़ामात ये दावों को झूठा करार दे, क्योंकि ये मामला जो है बड़ा ही खौफनाक है। और जो चीज़ें सामने आ रही हैं वो आपके भी इल्म में है कि सिर्फ एक घड़ी 10 घड़ियों का मसला नहीं है, 4-5 किस्म के घपले किए हैं। एक तो पता नहीं कितनी घड़ियाँ इसने बेची हैं और अरबों रुपए मालियत का जो सामान ये इसने मुनाफा कमाया, और दूसरा ये
کہ بہت سارے ملکوں کے دوروں کے دوران جو اسے تحفے ملے وہ سیدھا گھر لے گیا، اور بہت ساری چیزیں چھپائی ابھی سامنے آ رہی ہیں، پتہ نہیں کتنی چیزیں ابھی سامنے آ رہی ہیں۔ تو اس صورتحال میں ایک تو عمران خان نے جنگ اور جیو کے ادارے سے بھی رابطہ کیا ہے اور ایک ریکویسٹ کی ہے کہ جتنا کچھ تم نے چلا لیا وہ چلا لیا، اب مہربانی کرو مزید مت چلاؤ، یعنی وہ ڈرا بھی ہوا ہے۔ اوپر سے تو یہ دھمکی دے رہا ہے کہ میں کیس کروں گا، کہ بہت ہو گیا میرے ساتھ، بڑی زیادتی ہوئی، جھوٹے الزام فلانا۔ فواد چودھری سے پریس کانفرنس کرائی، اس پریس کانفرنس میں کہ فواد چودھری نے ایسی ڈونگی گفتگو کی کہ اس نے عمران خان کا کیس کلیئر کرنے کے بجائے عمران خان کو گلٹی مزید مشکوک بنا دیا۔ تو ایک تو اس نے ادھر رابطہ کیا، دوسرا اداروں کے ساتھ اس نے رابطہ کیا ہے اور ایک بزرگوار کو استعمال کیا، ریٹائرڈ بزرگوار کو، اور قسمیں کھا کر کہا ہے کہ میں اب نہ صرف یہ ہے کہ آرمی چیف کی تقرری پر کوئی بات نہیں کروں گا، آرمی چیف جنرل باجوہ پر کوئی تنقید نہیں کروں گا، میر جعفر اور میر صادق والی بات نہیں کروں گا۔ ویسے یہ میر جعفر اور میر صادق والی بات تو گزشتہ کئی دنوں سے ہم نے دیکھا ہے کہ نہیں کر رہا، خاص طور پر جب سے اس نے یہ کہا ہے کہ سازش کا ڈرامہ جھوٹ تھا، میرا فرار تھا، اس کے بعد سے تو اس نے میر جعفر اور میر صادق کہنا ہی بند کر دیا۔ اگرچہ ایک دو تقریروں میں اس نے یہ ضرور کہا کہ میری حکومت گرانے کے لیے سازش کی گئی، اب وہ کہتا ہے کہ میں یہ بات بھی نہیں کروں گا، اور میجر جنرل فیصل کے خلاف نہ میں خود بات کروں گا اور نہ ہی پارٹی کے کسی عہدے دار کو بات کرنے دوں گا۔ یہی وجہ ہے کہ کل جو اعظم سواتی نے پھر ایک مرتبہ بک بک کا وہ ڈیرا لگایا، اس میں پہلے کی طرح کی وہ تمازت نہیں تھی، وہ شدت نہیں تھی، اور ناموں کی وہ تکرار نہیں تھی، لیکن وہ ظاہر ہے پاگل آدمی، وہ عمران خان کی مرضی کے بغیر ہو سکتا ہے ایک اور پریس کانفرنس کر دے اور اس طرح کی باتیں کرے کہ میں تو ان کو الٹا لٹکانے کے لیے زور لگاؤں گا اور ننگا کروں گا، اس طرح کی وہ باتیں وہ کر سکتا ہے۔ لیکن عمران خان کی جو ہوا ہے وہ خارج ہو چکی ہے، نظر آ گیا ہے اس کو کہ اس کے قدموں کے نیچے سے زمین کھسک چکی ہے، اور اب اس بات کے اشارے، اس کے جو پیغامات ہیں اداروں کو بھی اور حکومت کو بھی اشارہ دے رہے ہیں، ان سے یہ اندازہ لگایا جا رہا ہے کہ شاید یہ لانگ مارچ والا ایشو جو ہے یہ اس کو خود ہی اس کا دوبارہ پینچر کر دے اور کوئی بہانہ بنا کر یہ رک جائے۔ ایک بہانہ تو اس نے پہلے ہی پیش بندی کے طور پر کر لیا تھا کہ ڈاکٹروں نے مجھے 6 ہفتے کا مکمل آرام کرنے کا سختی سے مشورہ دیا ہے، اس میں سے آپ اگر 3 ہفتے بھی نکال لیں، فرض بھی یہ 3، حالانکہ ویسے اس اعلان کو میرے خیال میں 1 ہفتہ ہوا ہے، اس وقت ہم یہ کہہ سکتے تھے کہ 1.5 ہفتہ نکل گیا ہے، 1 ہفتہ یہ ہو گیا، چلیے ہم 3 ہفتے اور نکال دیتے، تو پھر بھی اس کا مطلب یہ ہے کہ مزید 15 20-21 دن اس کو آرام کا مشورہ ہے، جبکہ جو ڈی ڈے ہے اس کے حساب سے آرمی چیف کی تقرری والا، وہ تو میرے خیال میں اگلے 3 دن میں فیصلہ ہو جانا ہے، اور اس کے بعد آئے گی تاریخ 29 کی، جس میں نئے آرمی چیف نے حلف اٹھانا ہے۔ تو 29 تاریخ میں بھی اب کتنے دن رہ گئے؟ 12 دن رہ گئے، جبکہ اس کو جو آرام کا مشورہ دیا ہے ڈاکٹروں نے، اس کے اپنے الفاظ کے مطابق وہ ہے 21 دن کا، معاملہ سارا ہے 12 دن کا، اور ہو سکتا ہے یہ ساری ڈیفلیشن جو ہے یہ ساری 3 دن کے اندر اندر ہو جائے، 3-4 دن کے اندر اندر، کیونکہ 3 دن کے اندر اندر حکومت نے اب آرمی چیف کے بارے میں اپنے فیصلے سے پبلک کو اطلاع دے دینی ہے، اس کے بارے میں بتا دینا ہے۔ کوئی نوٹیفیکیشن تو شاید نہیں ہوگا، لیکن خبریں اس کی باہر آ جائیں گی کہ سمری آ گئی ہے، ابھی سمری پہنچی نہیں ہے لیکن ان دنوں میں سمری آ بھی سکتی ہے، آ بھی جائے گی، اور سمری کے بعد پھر ایک حکومت کی طرف سے کوئی بیان بھی آ سکتا ہے جس میں نام لے کر نئے آرمی چیف کی تقرری کا ذکر کیا جائے گا۔ اعلان کی سرکاری حیثیت تو ظاہر ہے، وہ سمری پر جب دستخط ہو جاتے ہیں تو پھر وہ اعلان ہوتا ہے، تو ہو سکتا ہے اعلان چوتھے دن ہو جائے، لیکن ان 3 دنوں میں ایک بڑی پیش رفت اب متوقع ہے، اور وہ رکاوٹ سے جس کا میں نے ذکر کیا اور جس کا بلکہ ہر طرف سے ذکر ہوتا رہا ہے کہ وہ ایک نام جو ہے وہ فوج نے نکال دیا لسٹ سے، اور ایک کھڈا پڑ گیا ہے، ایک ڈیڈ لاک بن گئی ہے، وہ فوج یعنی آرمی چیف جو ہے وہ یہ چاہتے ہیں کہ اس کو لگایا جائے، اور اسی کے لیے وہ جنرل فیض چشتی ایک 90-95 سال کا بزرگ جو ہے مجھے کہہ رہا تھا کہ آرمی چیف کی تقرری کا جو میرٹ ہے وہ حکومت کے پاس، حکومت اس کا تعین نہیں کر سکتی، نہ ہی وزیر دفاع کر سکتے ہیں، نہ ہی کوئی اور کر سکتا ہے۔ یہ میرٹ اصل میں وہ ہوتا ہے کہ جو نام، ایک نام، 6 نام نہیں، جو ایک نام آرمی چیف، جو جانے والا آرمی چیف ہے، وہ جو حکومت کو نام دے گا وہی میرٹ ہے۔ یہ لایانی قسم کی خرافات اس میں بکی
اس عقل سے محروم بزرگوار نے، تو وہ ایشو جو ہے اب وہ اطلاعات مل رہی ہیں کہ وہ ایشو اب اس طرح کی شکل میں نہیں رہا۔ اب اس میں یہ کہنے کی ضرورت نہیں ہے اور نہ ہی اس بحث میں پڑھنے کی ضرورت ہے کہ کون پیچھے ہٹا، کس نے لچک دکھائی، کس نے حقائق کا ادراک کیا، اس کو چھوڑیں، لیکن جو چیز ٹھوس قسم کی کارروائی جو ہے پیش رفت ہے وہ ہمیں ہوتی ہوئی نظر آتی ہے، اور اگلے 3 دنوں میں اس کی تصدیق ہو جائے گی، الا یہ کہ کوئی ایسا ویسا واقعہ نہ ہو جائے جس طرح کے پاکستان کی تاریخ رہی ہے۔ اور اس سارے پس منظر میں جب عمران خان نے یہ کہا کہ میں آرمی چیف کے تقرر سے مجھے اب کوئی سروکار نہیں، تو گویا کہ اس نے ایک تو اس کی 2 وجوہات ہے، ایک تو اس کو حقیقت کا علم ہو گیا، اور دوسرا یہ ہے کہ اب وہ کہتا ہے کہ اگر میں نام نہیں لیتا کسی بھی جنرل کا، لیکن یہ کہ جس طرح کا ایک تصور تھا کہ اس نے ایک نام کے خلاف ایک مورچہ لگا لیا تھا اس لیے اور اس کی پارٹی نے، اگر یہ مورچہ لگا رہا اور وہی آدمی آرمی چیف بن گیا تو پھر میرے لیے زیادہ مشکلات کھڑی ہو جائیں گی۔ پہلے ہی جو اس کے لیے مشکلات کھڑی ہو گئی ہیں اس کا عمران خان کو اب اندازہ ہو گیا ہے کہ یہ واقعی بہت مشکل معاملہ میرے لیے پیدا ہو گیا ہے۔ تو جو نیا آرمی چیف ہے اس کو میں اگر میں نے کوئی صلح صفائی کا پیغام نہ بھیجا تو پتہ نہیں پھر بعد میں کیا ہوگا۔ حالانکہ جس آدمی کا ذکر کیا جا رہا ہے ان اشاروں میں، اس آدمی کے بارے میں عام رپورٹیں یہ ہے کہ وہ بدلے سیاسی انتقام یا بدلے کی سوچ پر یقین نہیں رکھتا، وہ کسی پارٹی کے خلاف کوئی کارروائی نہیں کرے گا، نہ ہی وہ کسی پارٹی کو فیور دے گا جس طرح کے پروپیگنڈا یہ کیا گیا کہ یہ مسلم لیگ نون کا آدمی ہے اور مسلم لیگ نون کو فیور دے گا۔ عمران خان نے بھی کہا کہ وہ اس سے طے ہوا ہے کہ وہ مسلم لیگ کے کیس واپس لے گا اور مجھے پھنسائے گا اور مجھے نااہل قرار دے گا۔ ایسے معاملات کی توقع اس جرنیل سے نہیں کی جا سکتی جو اس ساری بحث کا محور ہے اور مرکز ہے، جس پر یہ ساری پچھلے دنوں سیاست چلتی رہی۔ اس کے ساتھ ہی ایک ڈیولپمنٹ بڑی دلچسپ ہوئی ہے کہ اس نے اپنے سوشل میڈیا کے جو بڑے بڑے خاص اس کے کارکن ہیں، عام کو نہیں چند ایک کو یہ ہدایت کی ہے کہ آپ نے اس جنرل کا جس کا میں نام نہیں لینا چاہتا، اس جنرل کے خلاف اب کمپین نہیں کرنی ہے، بلکہ یہ تاثر دینا ہے اپنے پروگراموں میں، اپنے میسیجز میں، اپنے ٹویٹس میں، اس قسم کا تاثر دینا ہے کہ جو بھی آرمی چیف ہے وہ ٹھیک ہے، یہ بھی ٹھیک ہے، وہ بھی ٹھیک ہے، ہم تو سب کو سلام کرتے ہیں، میرا سب کو سلام۔ تو ایک صلح کا پیغام، ایک مصالحت کا پیغام، ایک طریقے اور کرینے اور سلیقے سے یہ ہماری طرف سے ان کو جانا چاہیے۔ اب طریقہ قرینہ کوئی معنی نہیں رکھتا، کیونکہ سب کو پتا ہے کہ یہ گالیاں کیوں دے رہا تھا، سب کو پتا ہے کہ وہ اس جرنیل کو نواز شریف کا جرنیل کیوں کہہ رہا تھا، سب کو پتا ہے کہ اس کمپین کا مقصد کیا تھا، اور سب کو پتا ہے کہ اب یہ پیچھے ہٹا ہے تو اس کی وجہ کیا ہے سب کو پتا ہے۔ اس لیے اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا، اور یہ اس کی پسپائی جو ہے یہ اشارہ دے رہی ہے کہ ایک اشارہ یہ بھی ہے کہ وہ لانگ مارچ کا ایشو، ویسے بھی لانگ مارچ کے 2 ایشو تھے بنیادی طور پر، ایک یہ ہے کہ ہم الیکشن کی تاریخ لے کر جائیں گے، اور ایک یہ ہے کہ ہم نئے آرمی چیف کی تقرری نہیں ہونے دیں گے۔ تو تقرری نہیں ہونے دینے والا مسئلہ تو اس نے خود ہی واپس لے لیا، یو ٹرن لے لیا، اور وہ جو مسئلہ ہے الیکشن کی تاریخ لے کر جائیں گے، اس نے اپنے ورکروں کو تیار کر دیا ذہنی طور پر، کل یہ بیان دے کر جو اس کا پرسوں کی تقریر تھی جو کل کے اخبارات میں چھپی ٹی وی بھی آئی کہ الیکشن بے شک 1 سال کے بعد ہو جائے ہمیں کوئی فرق نہیں پڑتا۔ اس بیان کا مقصد بھی ورکروں کو تیار کرنا تھا کہ میں جلد الیکشن کے مطالبے کو بھی ود ڈرا کرنے والا ہوں، اس سے بھی پیچھے ہٹنے والا ہوں۔ تو یہ ساری چیزیں اس کی صرف پسپائی کا اشارہ نہیں کر رہی، بلکہ اس کی قوت کے ٹوٹنے کا اشارہ بھی کر رہی ہیں، اور اب اداروں سے لے کر حکومت تک اور میڈیا کو بھی اس بات کا علم ہو گیا ہے کہ یہ اب نظام کے رستے میں رکھنے ڈالنے کی سخت سے محروم ہو گیا ہے، اور غیر متوقع طور پر اس کے لیے، کیونکہ اس کا خیال تھا کہ میری مقبولیت تو اب ناقابل شکست ہے، تو اس کو اب اندازہ ہو گیا ہے کہ عوام کے ایک طبقے میں، میرے حامیوں کے ایک طبقے میں کوئی الٹ قسم کی ہوا چل پڑی ہے۔ تو ناظرین، یہ اس وقت کی صورتحال کا خلاصہ تھا، تو اس سے آپ کو بھی اندازہ ہو گیا ہوگا کہ یہ معاملات اسی طرف جا رہے ہیں، اور اگر اس میں کوئی کمی بیشی ہے تو وہ اگلے 3 دنوں میں آپ پر ظاہر ہو جائے گی۔ اگلے 3 دن بہت اہم ہیں، اور ان 3 دنوں میں کچھ نہ کچھ مسئلے صاف ہونے کی توقع ہے، اور اس دوران یہ اطلاع بھی آئی ہے کہ سعودی حکام کی طرف سے
पाकिस्तान के साथ राब्तों में इस बात का शिकवा किया गया है कि हमारे दौरे के मौके पर ही ये लॉन्ग मार्च को डिले करने की कोई कार्रवाई क्यों नहीं की गई। ये मफहूम था उनके शिकवे का। अल्फाज उनके कुछ और होते हैं, ज़ाहिर है वो मुहज़्ज़ब होते हैं, नरम होते हैं, इशारों में होते हैं, लेकिन इसमें कोई शुबा नहीं कि पाकिस्तानी रियासत की तरफ से एक बड़ी गलती हुई है कि जब सऊदी अरब के दौरे की तारीखों का ऐलान हो गया था तो उससे पहले पहले मतला साफ करने की तस्वीर नज़र आनी चाहिए थी, जिसे सऊदी हुकाम भी देख सकते और वो दौरा मुलतवी न करते, और दौरा मुलतवी करने से बहुत नुकसान हुआ। उम्मीद अफजा बात सिर्फ इतनी है कि सऊदी हुकाम ने ये वादे किया है कि जल्द ही दौरा रीशेड्यूल किया जाएगा। तो इजाज़त दीजिए नाज़रीन, इंशाअल्लाह अगले व्लॉग में फिर मुलाकात होगी। तब तक के लिए खुदा हाफिज़।